to make limited advances. يا عرب يا كل الدول النامي يا الخلايا النامي اصحوا حالكم. क्या ये आपने बनाया है? जी हाँ, मैंने ही बनाया है हैकल सुलेमान, जिसे एक दिन जरूर तामीर किया जाएगा बैतुल मुकद्दस में। हम इसे मस्जिद अक्सा के मकाम पर तामीर करेंगे। क्या आपने कभी मस्जिद अक्सा देखी है? नहीं, तो फिर हम आपको दिखाते हैं। सिपाहियों, मसला फ़लस्तीन को हालात हाज़रा में एक सियासी मसला समझा जाता है, मगर हकीकत में ये मसला तारीख़ और इस्मानी किताबों से जुड़ा हुआ है। फ़लस्तीन बहर रूम के साहिल पर वाक़या है। इसकी तहज़ीब बहुत पुरानी है। एक तहक़ीक़ के मुताबिक इंसान ने सबसे पहले जब फसल उगानी और इंसानी बस्ती बनाना शुरू की तो वो सरज़मीन फ़लस्तीन से ही शुरू की। जिस ज़माने में लोग एक जगह रहने के बजाय तलाश मुआश में चल फिर कर ज़िंदगी बसर किया करते थे, अरबिस्तान से कबीला साम की एक शाख जो कुनानी या कुनेकी कहलाती थी 2500 कबल मसीह में यहाँ आकर आबाद हो गई। फिर आज से 4000 साल पहले यानी लगभग 2000 कबल मसीह में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर उर से जो दरिया फ़रात के किनारे आबाद था हिजरत करके यहाँ आबाद हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने एक बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस में, जबकि दूसरे बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को मक्का में आबाद किया। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिनका नाम इसराइल भी था। इनकी औलाद बनी इसराइल कहलाई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बहुत से दीगर पैगंबर इसी सरज़मीन में पैदा हुए या बाहर से आकर यहाँ आबाद हुए। इसी मुनासबत से ये खित्ता ज़मीन पैगंबरों की सरज़मीन कहलाया। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम ने 1004 कबल मसीह से 1020 कबल मसीह तक हुक्मरानी की। इस दौरान में इन्होंने जंग करके जालूत को मगलूब किया और इसे ताबूत सकीना वापस लिया, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के तबरुकात थे। हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम के वफ़ात के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने। इन्होंने पहले अल खलील और फिर बैतुल मुक़द्दस में अपना दारुल हुकूमत कायम किया। बैतुल मुक़द्दस दुनिया का कदीम तरीन शहर है। ये दुनिया का वाहिद शहर है जो यहूदियों, मसीहों और मुसलमानों के लिए यकसा मुक़द्दस और मोहतरम है। इस शहर का मौजूदा नाम यरूशलेम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रखा था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 1004 कबल मसीह से 965 कबल मसीह तक 33 साल हुक्मरानी की। इनके बाद इनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 965 कबल मसीह में हुकूमत संभाली, जो 926 कबल मसीह तक 39 साल कायम रही। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इसराइल की मुतहदा रियासत दो हिस्सों सामरिया और यहूदिया में तकसीम हो गई। दोनों रियासतें एक अरसे तक बाहम दस्तो गिरेबान रहीं। मस्जिद अक्सा मुसलमानों का किबला अव्वल और खाना काबा और मस्जिद नबवी के बाद तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है। मस्जिद अक्सा हकीकत में मुसलमानों की मेरास है, जो तारीख़ी और मजहबी हक़ाइक़ से साबित है, मगर ये जिस जगह पर तामीर की गई यहूद के मौक़िफ़ के मुताबिक इस जगह पर पहले सुलेमानी हैकल था, जो कि यहूदियों की इबादत गाह थी। और इसी तरह से इसके बारे में ईसाइयों का भी यही मौक़िफ़ है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत यहीं पर हुई और उनको मसलूब भी इसी मुकाम पर किया गया। इसी एतबार से ये ईसाइयत के लिए भी मुक़द्दस तरीन मुकाम है। मुसलमानों के यरूशलेम शहर पर कब्ज़ा करने के बाद ये मस्जिद तामीर की गई। हालांकि कुरान में सफ़र मिराज के बाब में इस मस्जिद का जिक्र है। गोया ये मस्जिद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बासत से भी पहले मौजूद थी। मुतअद्दिद रिवायात के मुताबिक खाना काबा के बाद दूसरी इबादत गाह अल अक्सा तामीर हुई थी। मस्जिद का ताल्लुक़ अल्लाह की इबादत से है और हर नबी को इबादत के लिए मस्जिद की ज़रूरत थी। यहाँ तक दुरुस्त है कि मौजूदा दौर में इस मस्जिद की मारूफ निस्बत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ है। हत्ता कि एक रवायत के मुताबिक इस मस्जिद को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात से तामीर करवाया। रूमियों ने ईसाई मज़हब कबूल करने के बाद यूरोप और शाम में यहूदियों पर ज़िंदगी तंग कर दी थी। इन्हें दरबदर किया, जुल्म किए, जलील करके रखा और इनका कत्ल किया।
جان بچانے اور چین سے جینے کے لیے یہودی ان علاقوں کی طرف رخ کرتے جہاں مسلمانوں کی حکومت ہوتی۔ رومیوں کی عیسائیت قبول کرنے کے بعد بیت المقدس سے یہودیوں کو نکالا گیا اور ان کی عبادت گاہیں تباہ کر دی گئیں۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بیت المقدس کی فتح کے بعد یہودیوں کو شہر میں آنے جانے کی اجازت ملی۔ 15 ہجری میں بیت المقدس فتح ہونے کے بعد حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہودیوں کو بیت المقدس کی زیارت کی اجازت دی، جبکہ اس سے پہلے عیسائیوں نے ان پر پابندی لگا رکھی تھی۔ عیسائیوں نے یہودیوں سے حد درجہ بغض کی وجہ سے اس چٹان جس کے اوپر قبۃ الصخرہ بنا ہوا ہے کو کچرے کے ڈھیر سے ڈھک دیا تھا، کیونکہ یہودی اس کو مقدس مانتے ہیں۔ اس چٹان کے اوپر سے کچرا امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں سے صاف کیا۔ مسلمانوں کے نزدیک اس کی اہمیت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج والی رات اس چٹان پر سے براق اوپر آسمانوں کو اڑا تھا۔ پھر جب بھی صلیبی جنگ کے بعد عیسائی بیت المقدس پر قابض ہوئے تو مسلمانوں اور یہودیوں کا قتل عام کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بیت المقدس فتح کرنے کے بعد اور بعد میں طویل عرصے تک سلطنت عثمانیہ کے زمانے میں یہودی قلیل تعداد میں رہے، لیکن عیسائی ظلم و ستم اور ذلت و خواری والی زندگی سے بہتر حالت میں رہے۔ 19ویں صدی میں یورپ اور روس میں یہودیوں کے خلاف عیسائیوں میں شدید نفرت اور مظالم پھر سے ابھرے۔ ان حالات میں یہودیوں نے عیسائیوں کے ظلم سے تنگ آ کر نقل مکانی کی۔ جرمنی، مشرقی یورپ اور روس سے یہودی لاکھوں کی تعداد میں بے گھر ہو گئے۔ ان کی بڑی تعداد امریکہ، برطانیہ اور کچھ فلسطین میں آ گئے۔ اسی دوران میں صہیونیت کی تحریک نے جنم لیا۔ اس تحریک کا مقصد یہودیوں کے لیے اپنا ملک قائم کرنا تھا اور اس کے لیے انہوں نے فلسطین کو چنا۔ یہ تحریک یورپ، امریکہ اور فلسطین میں زور پکڑتی گئی اور یہودیوں نے بڑی تعداد میں فلسطین میں آباد ہونا شروع کر دیا اور یہاں زمینیں خریدنے لگے۔ یہ سلطنت عثمانیہ کا آخری زمانہ تھا جبکہ ان کی تحریک نے مکمل طور پر زور پکڑ لیا۔ مغربی علاقے جہاں یہودیوں کی اکثریت آباد تھی وہاں یہودی اسرائیل کی ریاست قائم کریں اور مشرقی علاقے میں فلسطینی عرب مسلمانوں کی ریاست قائم کی جائے، جبکہ بیت المقدس اقوام متحدہ کے کنٹرول میں رہے۔ یہودیوں نے اس فارمولے کو قبول کر لیا، جبکہ فلسطینی مسلمانوں اور عرب ممالک نے اپنے درمیان میں ایک یہودی ریاست کے قیام کو یکسر مسترد کر دیا۔ یہودیوں نے 14 مئی 1948 کو اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا تو اسرائیل اور عرب ممالک کے درمیان میں جنگیں چھڑ گئیں۔ یہ جنگیں 1967 تک چلیں۔ جنگ کی شروعات میں اسرائیل نے مغربی بیت المقدس پر قبضہ کر لیا اور فلسطین کے کچھ اور علاقے بھی اپنے قبضے میں لے لیے۔ بقیہ فلسطین کے مختلف علاقوں پر مصر، شام، لبنان اور اردن کا قبضہ ہو گیا۔ بیت المقدس کا مشرقی علاقہ جس میں حرم شریف اور مسجد اقصیٰ سمیت مقدس مقامات ہیں اردن کے قبضے میں تھا۔ یہ صورتحال 1967 تک قائم رہی۔ 1967 کی عرب اسرائیل جنگ کے اختتام پر اسرائیل کا پورے فلسطین پر قبضہ ہو گیا۔ مقدس مقامات تاریخ میں پہلی مرتبہ یہودیوں کے قبضے میں آ گئے۔ ستمبر 1982 لبنان کے مسیحی شدت پسندوں نے اسرائیل کی مدد سے 2 مہاجر کیمپوں میں گھس کر سینکڑوں فلسطینیوں کو ہلاک کر دیا۔ اس شفاقانہ کارروائی پر اسرائیل کو دنیا بھر میں شدید مذمت کا نشانہ بننا پڑا۔ یہ لڑائی آج تک جاری ہے۔ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان گزشتہ مئی کے بعد سے یہ سب سے زیادہ پرتشدد کشیدہ صورتحال قرار دی جا سکتی ہے۔ مشرقی وسطیٰ کے اس طویل اور خونی تنازع کو دہائیاں گزر چکی ہیں، جس کا مستقبل قریب میں بھی کوئی مستقل حل ہوتا نظر نہیں آتا۔